बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या अफवाहें फैली हुई हैं और ये अफवाहें कौन फैला रहा है और हुकूमत के अंदर कुछ लोगों को उम्मीद क्यों है कि वो साल पूरा कर लेंगे और फिर उसके बाद नई तकर्री करके अपनी मर्ज़ी का सारा सिस्टम ले आएंगे। और ये कि नवाज शरीफ साहब लंदन में उनका क्या मूड है और वो किस तरह इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि मौजूदा असम्बली में तब्दीली के बाद मामला 1.5 साल तक मुलतवी कर दिया जाए, यानी कि नया वज़ीर आज़म आ जाए, नई हुकूमत आ जाए, लेकिन असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे। तो इन सब बातों पर कुछ तबसरा करना है और इसके अलावा ये भी बताना है कि इमरान खान जस्टिस वजीउद्दीन के बयान के बाद क्यों भाग गया, बल्कि यूं कहना चाहिए कि दुम दबाकर भाग गया। लेकिन इससे पहले एक इजहार अफसोस करना है इमरान खान के एक बयान पर जो उसने भी दिया है। उसने कहा है कि रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी नौजवानों की सीरत नबी की रोशनी में किरदार बनाने में मदद करेगी, इस तरह की बात उसने की है। ये बात नहायत गुस्ताखाना और एक किस्म की जसारत है जो उसने की है, क्योंकि ये नौजवानों की सीरत की बात कर रहा है, नौजवानों के किरदार की बात कर रहा है सीरत नबी की रोशनी में, और अथॉरिटी का सरबराह उसने उस शख्स को लगाया हुआ है जिसके बारे में अहले इल्म और नहायत संजीदा मोतबर और दानश्वर हजरात ने कहा है कि ये इस दौर का अबू जहल है, जिसको इन्होंने अथॉरिटी का चेयरमैन बना दिया है। और उसका किरदार, जो अखलाकी किरदार है, वो ये है कि वो लड़कियों के साथ हरासानी के वाक़यात में मुलव्वस रहा है, इस तरह के इल्ज़ामात उस पर हैं और नहायत शर्मनाक किस्म की बातें सुनने में आ रही हैं कि वो माजी में क्या कुछ करता रहा है, और जिसकी पिछले ही दिनों शराब के एक गिलास के साथ तस्वीर भी छपी है। और ये वो शख्स है जो समाजी निज़ाम में ब्राह्मण और शूद्र की तकसीम पर यकीन रखता है। उसकी तकरीरें मौजूद है, उसके मज़ामीन मौजूद है, जिनमें वो कहता है कि हक़ हुक्मरानी सिर्फ मुंतखब अशराफियों को है, अवाम को ये हक़ नहीं दिया जा सकता और अवाम को वोट देने का हक़ नहीं है। जमहूरियत एक बदतरीन निज़ाम है, लिहाजा चंद मुंतखब अशराफिया लोग उठें और हुकूमत पर कब्ज़ा कर लें और फिर सारे मामला चलाएं। क्या इस तरह के मामलात का, इस तरह के किरदार रखने वाले को, इस तरह की सोच रखने वाले को रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से कोई दूर दराज की निस्बत भी दी जा सकती है? अगर कोई देता है तो ये बजाते खुद एक तौहीन की बात है, एक जसारत की बात है, एक गुस्ताखी की बात है और एक नहायत शर्मनाक बात है कि नबी आखिर ज़मां और रहमतुल लिल आलमीन के निस्बत ऐसे शख्स से जोड़ी जाए जिसका वास्ता दूसरे लोग अबू जहल के साथ जोड़ रहे हैं। तो ये एक अफसोस की बात है कि उलमाए कराम भी इसका नोटिस नहीं ले रहे और इतने दिन गुजर गए इसकी तकर्री को। वो जिस शख्स का नाम है डॉक्टर एजाज, इस तरह का कोई नाम है, तो उलमाए कराम की तरफ से, मजहबी जमातों की तरफ से, सियासी जमातों की तरफ से कोई रद्द-ए-अमल नहीं आया। ये तो इस तरह की बात है कि जैसे कश्मीर कमेटी का चेयरमैन ये कुलभूषण यादव को लगा दे, और इनसे कोई बैद भी नहीं है कि ये लगा भी सकते हैं। तो नाज़रीन, दूसरा जो पॉइंट है वो जस्टिस वजीउद्दीन की तकरीर के बाद एक तूफ़ान उठाने की कोशिश की थी कुछ वज़ीरों ने। ख़ास तौर पर वो जो वज़ीर गुलगोपारा है फवाद चौधरी, उसने बयान दिया और कुछ एक दो दूसरे लीडरों वज़ीरों ने भी बयान दिए। ये झूठ है। बल्कि एक वज़ीर ने तो ये भी कहा कि पता चलाया जाए कि जस्टिस वजीउद्दीन के पीछे कौन सी खुफिया ताकतें हैं जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती है। और ज़ाहिर एक बेमानी बात है, कल तक जिसको इमरान खान कहते थे कि ये हमारी पार्टी का मोतबर तरीन आदमी है, अब उसके पीछे ये तलाश कर रहे हैं खुफिया हाथ, गैर मुल्की हाथ। और ये पीटीआई का एक बेकार किस्म का हथियार है कि खुफिया हाथ और गैर मुल्की हाथ तलाश करते हैं, या भारत से उसके नाते जोड़ते हैं या राज से उसके नाते जोड़ते हैं और हुब्बुल वतनी को चैलेंज करते हैं। ये हथियार अब फरसूदा हो गया। तो बहरहाल जो भी है, इमरान खान ने अपने वज़ीरों को ये हदायत की है कि आज के बाद जस्टिस वजीउद्दीन के खिलाफ कोई बयान ना दिया जाए। और इसकी वजह क्या है? उसकी वजह कोई इमरान खान की शराफत नहीं है, क्योंकि ये तो वो इमरान खान है जो बिना सबूत के 5 साल तक इल्ज़ाम लगाता रहा कि नवाज शरीफ ने 300 अरब 300 करोड़ के 3000 करोड़ रुपए चोरी कर लिए, फलां चोर है, फलां चोर है, फलां चोर है। और आज तक हुकूमत होने के बावजूद और तमाम इदारों की मुकम्मल मदद होने के बावजूद वो किसी की 1 रुपए की करप्शन भी साबित नहीं कर सका। मतलब ये था कि उसने बिना सबूत इल्ज़ामात लगाए और किरदार कुशी की, और किरदार कुशी भी ऐसी की कि पूरे रियासती वसाइल उसकी सवाबदीद पर छोड़ दिए गए और उसने तमाम रियासती वसाइल को और प्रोपेगेंडा की तमाम टेक्निक्स को इस्तेमाल किया अपने मुखालफों की किरदार कुशी के लिए।
तो सवाल ये पैदा होता है कि जस्टिस वजीहुद्दीन के मामले पर वो इतना शरीफ कैसे हो गया। तो बात यह है कि जस्टिस वजीहुद्दीन ने जब जवाब में ये कहा था कि मैंने जो इल्ज़ाम लगाया है कि जहांगीर तरीन इमरान खान को 50 लाख रुपए बनी गाला के खर्चे के लिए देता रहा है, तो वो सच है और वो झूठ नहीं है, और मैंने जो कहा वो सच कहा, और इन्होंने केस करना है तो केस कर दें। और ये भी कहा कि शुगर स्कैंडल से सबसे ज़्यादा फ़ायदा जहांगीर तरीन ने उठाया, और जहांगीर तरीन ने कितना फ़ायदा उठाया ये तो उन्होंने नहीं बताया, लेकिन सबको पता है कि अकेले जहांगीर तरीन को 30 अरब रुपए का फ़ायदा पहुंचाया गया। इसी तरह बेशुमार दूसरे स्कैंडल्स में भी अपने साथियों को फ़ायदा पहुंचाया गया, और जहांगीर तरीन ने दूसरे फ़ायदे भी हासिल किए। जस्टिस साहब के इस बयान के बाद इमरान खान को मैसेज मिल गया कि अगर वज़ीरों ने बयानबाजी की, जस्टिस वजीहुद्दीन को मुश्तल किया, तो वो कुछ और मज़ीद बातें भी बता सकेंगे। चुनांचे नाज़रीन, आपके लिए इतला ये है कि इन्होंने वो जो केस दायर करने की धमकी दी थी, बल्कि ऐलान किया था कि जस्टिस साहब के खिलाफ हत्या की इज्जत का मुकदमा दायर किया जाएगा, तो वो हुकूमत उससे भी पीछे हट गई है, क्योंकि उसको पता है कि अगर मामला अदालत में गया और जस्टिस साहब को बुलाया गया तो पता नहीं कौन कौन से राज वो खोल सकते हैं। अभी तक वजीहुद्दीन साहब ने कोई राज नहीं खोला, सिवाय इसके जहांगीर तरीन उसको पैसा देता रहा है 50 लाख रुपए, इसके अलावा कोई राज उन्होंने नहीं खोला। लेकिन जब अदालत में उनको बुलाया जाएगा तो वो खुदा जाने कौन कौन से राज खोलेंगे। और ये तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं कि जिस दिन इमरान खान की हुकूमत की छुट्टी हुई, उसके बाद ऐसे ऐसे वाइट पेपर छपेंगे कि दुनिया पढ़कर कानों को हाथ लगाएगी, और इसके किरदार की ऐसी कहानियां सामने आएंगी कि रिहाम खान को 2-3 किताबें और लिखना पड़ेंगी, या किसी और को लिखना पड़ेंगी रिहाम खान के सिलसिले को, जहां से उन्होंने छोड़ा था वहां से आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो बहरहाल खुलासा ये है कि जस्टिस वजीहुद्दीन के मामले पर इमरान खान दुम दबाकर भाग खड़ा हुआ है, और उसने काबीना के वजीरों को भी हिदायत कर दी है कि खबरदार अब इस मसले पर कोई बात ना करना, वरना मेरी इज्जत का रहा सा जनाजा भी निकल जाएगा। ये इसके भागने की दास्तान है। और इसके साथ ही फवाद चौधरी को, जो सरकारी वजीर गुलगोपाड़ा है, उसको भी जवाब मिल गया, जिसने ये कहा था कि बिना सबूत किसी की इज्जत पर हमला नहीं करना चाहिए। तो लोगों ने इसको बिल्कुल मुनासिब और दो टोक जवाब दिया है, मुंह तोड़ जवाब दिया है कि आप 5 साल तक बिना सबूत के तमाम मुखालफों की किरदार कुशी करते रहें। जस्टिस वजीहुद्दीन के एक ही बयान पर आपकी हवा निकल गई और आपके हवास गुम हो गए। तो ये इनका मामला था। तो नाज़रीन, अब आते हैं अफवाहों की तरफ। माजी में हमने देखा है कि अफवाहें अपोजिशन के हलकों से फूटा करती थी। ज़ाहिर है उनके पीछे कुछ मामला, कुछ सोर्स उनके कुछ दूसरे मकामात पर भी हुआ करते थे, तभी अफवाहें फूटती हैं। लेकिन अफवाहें फैलाने में अपोजिशन का किरदार ज़्यादा नुमायाँ होता था। ज़ाहिर है वही उसी ने फ़ायदा उठाना होता है। लेकिन ये इस मरतबा गंगा ने उल्टी चाल शुरू कर दी है, और अफवाहों का जो मंबा है वो खुद हुकूमती अरकान असम्बली हैं। तरह तरह की अफवाहें उनमें फैली हुई हैं, और वो आगे अपने मिलने वाले सहाफ़ियों को भी बता रहे हैं, ऑफ द रिकॉर्ड, कभी ऑन द रिकॉर्ड किस तरह की बात हो रही है, ये ख़तरा है, हमें ये खदशा है। यानी उन तक ये बात पहुंच गई है कि उनकी जो कश्ती है, उनका जो टाइटैनिक है, वो डूबने वाला है, और उस डूबने की अफवाहों के या इतलात के तूफ़ान में वो अब भागने की तैयारियां कर रहे हैं। और ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, और आपको हर तरफ से ये इतला मिल चुकी है कि हुकूमती पार्टी की बहुत से अरकान असम्बली, ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब के तो तकरीबन एक आध को छोड़कर तमाम अरकान असम्बली नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के साथ मुसलसल राब्ते में है। और दिलचस्प बात यह है कि पीपल्स पार्टी के साथ रब्ता करने वालों की तादाद बहुत कम बराए नाम है। यानी इन लोगों को आने वाले वक्त का अंदाज़ा हो चुका है कि धारा किस समत में बहेगा। पीपल्स पार्टी का एडवेंचर तो नाकाम हो गया है। ये जो इलेक्शन हुआ है खानेवाल में, उससे पता चल गया है कि पीपल्स पार्टी को लाहौर में पीटीआई का वोट मिला था। खानेवाल में पीटीआई का उम्मीदवार खड़ा हुआ था, इसलिए वहाँ पीटीआई का वोट उसे नहीं मिल सका, और वो अपने दायरे में महदूद हो गई। और खानेवाल में पीटीआई के उम्मीदवार ने गुज़िश्ता इलेक्शन के मुकाबले में काफ़ी कम वोट हासिल किए हैं। तो जिससे अंदाज़ा होता है कि पीटीआई को अगर वहाँ मुकामी जो धड़ों की सियासत है, उसका थोड़ा बहुत वोट मिल गया। अगर ये धड़ों की सियासत का वोट उसे ना मिलता तो खानेवाल में पीटीआई का हाल तहरीक लब्बैक से भी बदतर होना था। तो खानेवाल के ज़िमनी इलेक्शन ने भी हुकूमत को हवास बाख्ता किया है, हुकूमती अरकान असम्बली के हौसले पस्त किए हैं। लेकिन इन अफवाहों के दरमियान कुछ हुकूमती अरकान अब भी पूरी उम्मीद हैं कि हमारी किश्ती पार हो जाएगी और हम अपनी मुद्दत पूरी कर लेंगे।
اور جس کے بعد ہمارا وہ آرمی چیف بھی آ جائے گا، ان کی مراد جنرل فیض سے ہے۔ تو یہاں پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے، یعنی کیا عمران خان بڑے آرام سے جنرل فیض کو آرمی چیف بنانے میں کامیاب ہو جائے گا؟ تو یہ سوال تو میرا خیال ہے قرین قیاس نہیں بنتا کہ اس سوال کا جواب دیا جائے، اس لیے کہ وہاں تک تو نوبت پہنچے گی ہی نہیں۔ لیکن اس وقت بالائی سطح پر دو افراد میں جو کشمکش ہے اس کی خبریں باہر آنا شروع ہو گئی ہے، اور کشمکش یہ ہے کہ ایک صاحب جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ میں ابھی نہ جاؤں، کوئی مجھے میرا دامن پکڑ کر کہے کہ ابھی نہ جاؤ چھوڑ کر، اور دوسرے کی کوشش ہے کہ یہ چلا جائے تو عمران خان مجھے لگا دے۔ اور دونوں کی پوزیشن اس طرح کی ہے کہ جس طرح آنکھیں کھلی رکھ کر چوکس بیٹھنا پڑتا ہے بعض اوقات جنگل میں کچھ جانوروں کو، جس کی آنکھ بند ہو جائے، جس کی پلک جھپک جائے تو وہ دوسرے پر ٹوٹ پڑتا ہے۔ تو اس سلسلے میں آپ کی معلومات کے لیے میں بتا دوں کہ یہ جو آنکھ جھپکنے کا محاورہ ہے، اس کے پیچھے ہے وہ محاورہ گرگے بارہ دیدہ۔ کہا جاتا ہے کہ جب برف باری ہوتی ہے تو بھیڑیے غار میں جمع ہو جاتے ہیں بچنے کے لیے، اور پھر کئی دن تک برف باری جاری رہتی ہے، شکار کے لیے کچھ نہیں ملتا، تو وہ بھوکے فاقوں سے ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جاگتے رہتے ہیں کیونکہ انہیں پتا ہے کہ جس کی آنکھ جھپکی وہ گیا۔ اور پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ ان میں سے کسی ایک کی آنکھ جھپک جاتی ہے اور دوسرے لپک کر اسے چیڑ پھاڑ کر کھا جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک دو دن کا بندوبست ہو جاتا ہے، پھر وہی کھیل شروع ہو جاتا ہے۔ تو چنانچہ یہ ایک دوسرے کو مارتے رہتے ہیں، اور جب آخر میں صرف ایک بچتا ہے تو اسے کہا جاتا ہے گرگے بارہ دیدہ، یعنی ایسا بھیڑیا جس نے بارش دیکھی ہو۔ تو بارش کے سیزن میں سے جو بھیڑیا بچ کر نکل آتا ہے وہ پھر بہت چلاک، اس کے اعصاب بہت مضبوط، اور اس کی چابک دستی میں بہت زیادہ تیزی ہوتی ہے، اور اسے ہرانا، اسے شکست دینا، اسے گرانا بہت دوسرے بھیڑیوں کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو یہ تو آنکھ جھپکنے کا محاورہ تھا، ضمناً میں نے اس پر بات کر دی، اس کا موضوع سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو موضوع یہ ہے کہ عمران خان کے امیدوار کو یہ اطمینان ہے کہ مجھے قبل از وقت فارغ نہیں کیا جا سکتا، جس کا اندیشہ اسے ہے، اور لیکن اس اندیشے کے باوجود اسے امید ہے کہ ایسا نہیں ہونے دیا جائے گا، جس کی وجہ عمران خان کا وہ ایکشن ہے جو اس نے بتا دیا ہے کہ اگر میرے امیدوار پر کوئی وار کیا گیا تو میں وہ آخری ایکشن کر دوں گا، جس کی مجھے آئین اجازت دیتا ہے اور جس کا میرے پاس آئینی اختیار ہے۔ چنانچہ عمران خان کا یہ جو آئینی اختیار استعمال کرنے کا اشارہ ہے، جو واضح اشارہ وہ دے چکا ہے، اپنی تقریروں میں بھی دے چکا ہے، اس کی وجہ سے اس کے پسندیدہ امیدوار کے خلاف کوئی بڑی کارروائی نہیں ہو پا رہی، ورنہ یہ معاملہ شاید بہت پہلے کچھ دوسری شکل اختیار کر چکا ہوتا۔ لیکن عمران خان کا یہ اعتماد، یعنی یہ جو اسے اس معاملے پر ہے کہ میں آخری ہتھیار استعمال کرنے کا مجھے موقع مل جائے گا، تو یہ میرا خیال ہے جو حالات بتا رہے ہیں کہ یہ اس کی خوش فہمی ہے، اور اس کی ایسی پلاننگ ہے جس کو ہم شیخ چلی کی پلاننگ سے تشبیہ دے سکتے ہیں، کیونکہ معاملہ اس حد تک جائے گا نہیں، اور اس سے پہلے ہی بہت کچھ نمٹ جائے گا۔ تو اب مسئلہ ہے نواز شریف کا، جو بڑے پورے اعتماد سے وہاں بیٹھے ہیں اور ملاقاتیں کر رہے ہیں اور ٹیلی فون بھی کر رہے ہیں۔ یہ سرکاری چینل جو ہیں پی ٹی آئی کے، ARY اور دوسرے دو تین، وہ یہ خبریں چلا رہے ہیں مسلسل کہ نواز شریف کو برطانیہ سے نکالنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، وہ برطانیہ میں نہیں رہ سکیں گے اور وہ بڑے پریشان ہیں۔ لیکن اس کے برعکس آپ نے دیکھا کہ وہ تو فون کر رہے ہیں، اور پرویز الہی جیسے لوگوں کو بھی فون کر رہے ہیں، انہیں کہہ رہے ہیں کہ لندن آنا تو ملنا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر انہیں برطانیہ بدری کا اتنا ہی خطرہ ہے تو وہ کسی دوسرے کو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ لندن آؤ تو مجھ سے ضرور ملنا، اور جواب میں کہا جاتا ہے کہ ہاں میں پہلی فرصت میں لندن آؤں گا اور آپ سے ملوں گا۔ ان کے اطمینان کے پیچھے بھی کوئی راز ہے، اور انہوں نے یہ تجویز، یہ مطالبہ ایک مرتبہ پھر مسترد کر دیا ہے، جو اب ایک درخواست کی شکل میں ان سے کیا جا رہا ہے کہ آپ اس مسئلے میں رکاوٹ نہ بنیں، ہمیں عمران خان سے نجات حاصل کرنے دیں، اور اس کے بعد 1.5 سال تک یہ پارلیمنٹ چلے، اس کے بعد آپ آرام سے الیکشن لڑیے، ہم کوئی مداخلت نہیں کریں گے، کوئی جانبداری نہیں کریں گے۔ لیکن نواز شریف اس بات کو نہیں مان رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تبدیلی لانی ہے تو اس شرط پر آئے گی کہ آپ الیکشن کرائیں گے، نئی حکومت جو بنے گی وہ فوری طور پر اپنی کم سے کم مدت کے اندر نئے الیکشن کا اعلان کرے گی، اور اس الیکشن میں جو بھی جیتے وہ حکومت کرے، اس بات پر آپ معاملہ طے کریں۔ اور یہ اس بات پر معاملہ طے نہیں کر رہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ایک عمومی سوچ تو ان لوگوں میں ہے کہ پیپلز پارٹی لیسر ایول ہے،
وہ مسلم لیگ نون کے نسبت قابل قبول ہو سکتی ہے۔ اور ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھے تو جنرل کیانی نے ان سے توسیع مانگی، تو پہلے تو انہوں نے انکار کیا، لیکن جب جنرل کیانی ڈرانے دھمکانے پر اتر آیا تو یوسف رضا گیلانی مان گئے اور 3 سال کی ایکسٹینشن دے دی، جبکہ نواز شریف نے کسی بھی دور میں کسی کو بھی ایکسٹینشن نہیں دی۔ یہ ایک بات میں نے مثال کے طور پر کی، مزید باتیں کہوں گا تو بہت زیادہ وقت لگ جائے گا، اس لیے مجموعی طور پر خلاصہ یہ ہے کہ وہ مسلم لیگ کو بڑا ایول سمجھتے ہیں، بڑی برائی سمجھتے ہیں، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ جب یہ پارلیمنٹ 1.5 سال تک چلے گی تو اس دوران ہم کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈ لیں گے کہ جس کی وجہ سے اگلے الیکشن میں بھی ہماری مرضی کا سیٹ اپ آئے، اور مسلم لیگ نون کو اگر وہ بڑی پارٹی بن جاتی ہے تب بھی حکومت بنانے سے محروم رکھا جائے۔ تو یہ چال ہو سکتی ہے اس کے پیچھے، ورنہ اور تو کوئی مفاد نہیں۔ اگر وہ سیاست سے اتنا ہی الگ ہو گئے ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ الیکشن جب بھی ہوں وہ اپنا 1.5 سال کی شرط نہ رکھیں۔ 1.5 سال کی شرط رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی دال میں کالا ہے، یعنی نیت کی دال میں کالا ہے۔ نواز شریف اس پر تیار نہیں ہو رہے، اور اب مرحلہ وہ ہے کہ جب مزید بات کو ٹالا بھی نہیں جا سکتا، کیونکہ خود سرکاری حلقے اب یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ملک دیوالیہ ہو چکا ہے، پاکستان کنگال ملک بن چکا ہے، معیشت کے تینوں سیکٹر بربادی کی طرف رواں ہے، اور یہ گیس کا جو جعلی بحران پیدا کیا گیا ہے اس کے نتیجے میں برآمداتی صنعتیں بھی بند ہیں، ان کو بھی گیس نہیں مل رہی۔ جن صنعتوں کا تعلق برآمدات سے نہیں ہے، جو یعنی ملکی کنزپشن کے لیے پروڈکشن دیتی ہیں، ان کو بھی گیس نہیں مل رہی، اور جہاں تک کہ گھریلو صارفین کو بھی گیس نہیں مل رہی۔ ڈالر 178 روپے سے بھی اوپر جا چکا ہے، اور اوپن مارکیٹ میں یہ 180-82 روپے تک جا رہا ہے، اور قرضے بڑھ رہے ہیں، زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو رہے ہیں۔ پاکستان اگر دیوالیہ ڈکلیئر نہیں ہوا ہے تو ڈکلیئر ہونے کا جو منظر ہے وہ قریب آتا جا رہا ہے۔ ایک گوناگوں قسم کی، ملٹیپل قسم کی ڈسٹرکشن ہے، تباہی ہے، جو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور آئندہ جو حالات ہیں وہ ناقابل تصور قسم کے ہیں۔ چنانچہ ان کی بے چینی جو ہے وہ نواز شریف سے زیادہ ہے، تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں بھی اگر آپ بے چین ہیں تو ٹھیک ہے، ایک طرف ہو جائے اور ہمیں معاملات سنبھالنے دیں، جس طرح ملکی سیاستدان سنبھالتے ہیں، الیکشن کراتے ہیں، اس میں جیتتے ہیں، اپنے کٹھ پتلی کو بھی ہٹائیں اور خود بھی ایک طرف ہو جائے۔ تو جہاں بات رکی ہوئی ہے، لیکن بات رکی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیش رفت نہیں ہوگی۔ نواز شریف کے پاس کچھ ایسی معلومات بھی ہیں جن کی بنیاد پر وہ اپنی پلاننگ کر رہے ہیں، اور یہ جو ان کی ملاقاتیں اور ٹیلی فون اور رابطے، یہ سارے اسی سلسلے کی کڑیاں ہیں۔ تو ناظرین، یہیں پر میں بات کو ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ کل دوبارہ مزید تفصیلات کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔